नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम पर बात करूँगी। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया कि मैंने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को कौम समूद की तरफ भेजा। हज़रत सालेह ने कौम समूद से कहा कि अल्लाह एक है, आप सब इसकी इबादत करें, अल्लाह ताला के अलावा कोई इबादत के लायक नहीं। समूद कौम एक अमीर जमायत थी, ये बकरियों और ऊँटों को चराते थे, जिसकी वजह से ये कौम आसूदा हाल थी। जब कौम आद को अल्लाह ताला ने नीस्तो नबूद किया तो उन्होंने कौम आद के टूटे फूटे मकानों पर कब्जा कर लिया और उनको नए सिरे से तामीर किया। ये कौम माल और औलाद की कसरत की वजह से गुमराह हुई। इस कौम को अपनी दौलत पर बड़ा गरूर था। अक्सर बुतों की पूजा करते, जुल्म करते, फसाद बर्पा करते। हज़रत सालेह ने कौम समूद को दावत दी कि अल्लाह को एक माने और अल्लाह ताला का कोई शरीक नहीं। मुनकरों ने कहा कि तुम्हारी पैगम्बरी की क्या दलील है? हज़रत सालेह ने जवाब दिया कि कौम समूद को अल्लाह ताला ने बुत परस्ती और बेईमानी की वजह से हलाक किया। हूद अलैहिस्सलाम के बाद अल्लाह ताला ने मुझे खलीफा बनाकर भेजा है। कौम समूद के सरदारों ने कहा, अगर अल्लाह ताला ने तुम्हें पैगंबर बनाकर भेजा है तो कोई मोजज़ा दिखलाओ। हज़रत सालेह ने कहा कि आप सब बताएं कि क्या मोजज़ा दिखाऊं। ये बात सुनकर आपस में मशवरा करने लगे। फिर थोड़ी देर बाद हज़रत सालेह को कहा कि तुम ये मोजज़ा दिखाओ कि एक ऊँटनी इस पत्थर के नीचे से निकले और उस वक़्त वो बच्चा भी पैदा करे और वो दूध भी दे, तब हम मानेंगे कि तुम अल्लाह के सच्चे रसूल हो। ये बातचीत हो रही थी कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और कहा, ऐ सालेह, तुम इनसे इकरार कर लो और इनसे कहो कि वो बग़ैर हुक्म खुदा ऊँटनी को ना मारें और सवाए दूध के इससे कुछ ना खाएं, क्योंकि इन पर कोई चीज़ इसकी हलाल नहीं। फिर हज़रत सालेह ने इनसे इकरार लिया और इकरार के बाद अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि ऐ सालेह, तुम दुआ करो और इसके बाद मेरी कुदरत के नज़ारे देखो। और मैंने तुझसे 4000 साल पहले एक ऊँटनी इस पत्थर के अंदर पैदा कर रखी है ताकि तेरा मोजज़ा ज़ाहिर हो और तेरी पैगम्बरी की दलील मजबूत हो। हज़रत सालेह ने खुदा की दरगाह में दुआ की और तमाम मोमिनों ने आमीन कहा। इतने में एक अजीब सी आवाज़ इस पत्थर से निकली। जल्द ही एक ऊँटनी पत्थर के नीचे से निकल आई। ये बहुत खूबसूरत थी और इस जैसी ऊँटनी इस दुनिया में कहीं भी नहीं थी। थोड़ी देर बाद उसने एक बच्चा दिया और उसके बाद ताज़ा घास भी नजर आई जो ऊँटनी ने खाई और इसके बाद एक चरागाह पैदा हो गई और साथ ही चश्मा फूट पड़ा। ऊँटनी चरागाह में चरने लगी। समूद कौम में 7 कबीले थे और सातों कबीले इस चश्मे से पानी पीते थे और पानी कभी भी कम नहीं हुआ था। सारबान इस ऊँटनी को चश्मे पर ले गए। इस ऊँटनी ने चश्मे का सारा पानी पी लिया। फिर इस वक्त हज़रत सालेह ने कौम से कहा, सातों कबीले इससे दूध धोकर गड़े और मशकें भर भर कर अपने घर ले जाते। अल्लाह ताला ने सालेह को फरमाया, अपनी कौम से कह दो कि एक दिन ऊँटनी के पानी की बारी है, तुम्हारी बारी दूसरे दिन है, यानी कि एक दिन दूध धोया जाए और दूसरे दिन ना धोया जाए। जिस दिन ऊँटनी की बारी हो इसको छेड़ना मत, वरना तुम्हें एक बहुत बड़ी आफत घेर लेगी। अल्लाह ताला की कुदरत से ऊँटनी पत्थर से पैदा होकर हज़रत सालेह की दुआ से चरती फिरती थी और जिस जंगल में वो ऊँटी चरने जाती थी तो उस जंगल के तमाम जानवर भाग कर किनारों पर पहुँच जाते थे और जिस तालाब से ऊँटनी पानी पीती थी तमाम जानवर वहाँ से भाग जाते थे और सब मवेशी प्यासे रह जाते। इसके बाद मशवरा हुआ कि एक दिन ऊँटनी तालाब से पानी पिए और दूसरे दिन बाकी जानवर पानी पिए। इसके बाद हज़रत सालेह ने कौम समूद से कहा कि खबरदार,
یہ اونٹنی ہے اللہ تعالیٰ کی ہے اور اس کو کبھی مت چھیڑنا اور اس کو کبھی بھی تکلیف مت دینا، ورنہ اس کی پاداش میں اللہ تعالیٰ تمہیں سخت عذاب میں مبتلا کرے گا۔ حضرت صالح کی یہ بات سن کر لوگ اونٹنی کو پیار کرتے اور بہت ہی حفاظت سے رکھتے تھے اور اس کے دودھ سے فائدہ اٹھاتے، مکھن اور گھی بنا کر دوسرے شہروں میں بیچتے۔ یہی وجہ تھی کہ تمام لوگ مالدار ہو گئے اور اس طرح 400 سال گزر گئے۔ ایک دن حضرت صالح نے فرمایا، اس مہینے جس کے گھر میں لڑکا پیدا ہوگا اور اس کی وجہ سے ساری قوم ہلاک ہو جائے گی۔ اتفاقاً یہاں تمام لوگوں کی بیویاں حاملہ تھیں۔ ان عورتوں نے بچہ پیدا کرنے کے بعد ان کو مار ڈالا۔ ایک عورت ایسی جس کا پہلے کوئی بیٹا نہ تھا، اس نے اپنے بچے کو نہیں مارا اور اسے زندہ رکھا، نام اس کا قدار رکھا۔ جب وہ بالغ ہوا تو شہ زور نکلا اور وہ 9 عورتیں جنہوں نے اپنے بیٹوں کو مار ڈالا تھا پریشان ہوئیں اور کہنے لگی کہ صالح کی بات جھوٹی تھی، جس کی وجہ سے ان کا ایمان حضرت صالح اور ان کی اونٹنی سے ہٹ گیا۔ ایک روز قدار اور ایک اور شخص جس کا نام مصدہ تھا، ایک دن قبیلے کے لوگوں نے مصدہ اور قدار کے ساتھ مل کر باہم فیصلہ کیا کہ ہم اونٹنی کو مار ڈالتے ہیں، اور یہ سب انہوں نے شراب پی کر کہا کہ جب یہ اونٹنی کنویں پر پانی پینے جائے گی تو ہم لوگ اس کو اسی وقت مار ڈالیں گے۔ ایک دن اونٹنی نے پانی پینے کے لیے سر جھکایا، قدار بن صالح مردود نے آ کر اس کی گردن پر تیر مار کر زخمی کر دیا۔ اونٹنی نے بھی ان پر حملہ کیا تو سب بھاگے اور مصدہ بن دہر نے پیچھے سے آ کر اس کو تلوار ماری اور اونٹنی گر پڑی۔ تمام لوگوں نے مل کر اس کو جان سے مار ڈالا۔ اونٹنی کا بچہ اپنی ماں کا یہ حال دیکھ کر بھاگا۔ مردودوں نے اس کا بھی پیچھا کیا لیکن وہ اس کو پکڑ نہ سکے اور وہ بچہ اس پتھر میں چلا گیا جس پتھر میں اس کی ماں نکلی تھی۔ سید رحمت اللہ علیہ سے روایت ہے کہ قوم صالح اگر شراب نہ پیتی تو ہرگز اونٹنی کو نہ مارتی، اور یہ کبیرہ گناہ صرف شراب پینے کی وجہ سے ہوا۔ ایک حدیث میں ہے کہ شراب تمام برائیوں کی ماں ہے۔ تفسیر میں لکھا ہے کہ ایک بدکار عورت کے گھر میں گائے، اونٹ اور بکریاں کافی زیادہ تعداد میں تھیں۔ چارے اور پانی وغیرہ کی تکلیف سے اپنے جاننے والے کو سکھایا کہ جاؤ اونٹنی کے پاؤں کاٹ ڈالو، چنانچہ اس نے ویسا ہی کیا، اور واقعہ کے 3 دن بعد ان پر اللہ کی طرف سے ایک دردناک عذاب آیا۔ حضرت صالح کو خبر دے دی گئی اور ان سے کہا گیا کہ ان سے کہہ دو کہ تم سب 3 دن سے زیادہ زندہ نہیں رہ سکو گے۔ وہ حیران ہو کر بولے، اس کی کیا علامت ہے؟ حضرت صالح نے کہا، پہلے روز تمہارا رنگ روپ سرخ ہو جائے گا اور دوسرے دن زرد ہو جائے گا اور تیسرے روز سیاہ ہو جائے گا۔ جب تیسرے دن یہ علامت ظاہر ہوئی تو جن لوگوں نے اونٹنی کو مارا تھا وہ سب لوگ حضرت صالح کے گھر آئے تاکہ ان کو بھی مار ڈالیں۔ اسی لمحے ان پر اللہ کی طرف سے عذاب نازل ہوا۔ جبرائیل علیہ السلام آئے اور انہوں نے ان سب لوگوں کی دیواریں ہلا دیں۔ سب کفار گھروں سے باہر بھاگے۔ حضرت جبرائیل نے ایک ایسی چیخ ماری کہ اس آواز کو سن کر سب مٹی میں مل گئے، اور حضرت ابن عباس نے روایت کی ہے، ان 7 قبیلے کے لوگوں نے حضرت صالح سے پوچھا، ہم کس طرح ہلاک ہوں گے؟ حضرت صالح نے کہا کہ تم جبرائیل کی ایک ہی چیخ کی آواز سے ہلاک ہو جاؤ گے۔ اور یہ سن کر ان لوگوں نے ایک کنواں کھودا، سب نے بیوی بچوں کو اس کنویں میں رکھ دیا اور ان سب کے کانوں میں کافی مقدار میں روئی ٹھونس دی تاکہ آواز ان کے کانوں تک نہ پہنچے، کیونکہ جب آواز کانوں تک نہ آئے گی تو عذاب بھی نہیں ہوگا۔ یہ تدبیر کر کے خود بھی یہ لوگ کنویں میں چلے گئے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتہ بھیجا اور اس فرشتے نے ایک ہی آواز سے 7 قبیلوں کو جہنم واصل کر دیا اور ان کا نام و نشان بھی اس دنیا میں نہ رہا۔ اس کے بعد حضرت صالح ملک شام چلے گئے، جس کو آج شہرستان
औज कहते हैं। कुछ अरसा यहाँ रहाइश अख्तियार करने के बाद इंतकाल कर गए और इनको जामिया मस्जिद के दाहिनी तरफ दफन किया। इनके साथ तमाम मोमनीन ने भी वहाँ जाकर बसेरा किया। ये सब वहीं मदफून हुए। मेरी दुआ है कि हम सबको अल्लाह ताला कभी भी हमारे हाल पर न छोड़े। ए रब्बिल आलमीन, मेरा आपके अलावा कोई नहीं। ए रब्बिल आलमीन, हम सब की दुआएं ज़्यादा दुनियावी मफाद की होती हैं, लेकिन आप हमें वो अता कर जिसमें दुनिया के साथ दीनी मफाद ज़्यादा हो। ए अल्लाह ताला, किसी को अपने अलावा किसी का मोहताज ना करना। ए अल्लाह, तुम्हारे बंदों का ज़मीर बहुत सच्चा है। ये ज़मीर हर दफ़ा हर गुनाह पर एक दस्तक देता है कि ए मेरे बंदे, रुक जा बुराई से, पलट आ मेरी तरफ। लेकिन जब बंदा ये सोचता है कि सब ऐसा ही करते हैं, हमें बुराई करने से कुछ नहीं होगा, ये आम है, तो इसी लम्हे ये मज़ीद दस्तक देना तर्क कर देता है, क्योंकि ज़मीर को रब ने बहुत बाज़मीर बनाया है और ये बेज़मीर लोगों के पास नहीं रुकता। दुआ एक उम्मीद है, यकीन है, भरोसा है, वसीला है, हौसला और मोहब्बत है। मेरी दुआ है कि हम सब पर अल्लाह ताला अपना करम करे और अपने हबीब के सदक़े हमारे तमाम सगीरा और कबीरा गुनाहों को माफ़ करे। माँ बाप की खिदमत करने की तौफीक दे। मेरी दुआ है कि हम सब इस्लाम के अरकान पर चलें और इन अरकान पर हमें अमल करने की तौफीक दे। ए रब्बे कायनात, ए रब्बिल आलमीन, तेरे कब्ज़े में हमारी जान है। तू जो चाहे जब चाहे कर सकता है। तो हमारे प्यारों और हमारे माँ बाप रिश्तेदारों जो इस दुनिया में नहीं हैं, इन सब को जन्नतुल फरदौस में अल्लाह मकाम अता फरमा। पुरसरात पर साबित कदम रखना, इस्लाम का बोल भला करना और हम सब को अपने हिफ्ज़ व मान में रखना। आमीन सुम्मा आमीन।